आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि व बिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजल्ली वज़ीरम मिन अहली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आपने देखा है कि मेरे में भी काफ़ी एतमाद आ गया है, तो बार बार काम करने से आप में खूबी तो पैदा होती है, आप में सलाहियत पैदा होती है, काबिलियत पैदा होती है बार बार काम करने से। तो बेहतरीन काम हमें करने चाहिए। तो उम्मीद है कि आप भी पेपर्स निकालते होंगे, पास पेपर्स, या जो किताबें आपके पास हैं उनमें बहुत से मददगार पैसेजेस हैं ट्रांसलेशन के लिए, खुलासा लिखने के लिए, तफ़हीम इबारत के लिए। तो वो किताबें खोलिए, वो इम्तहान की रात नहीं खोलनी, वो अभी खोलिए, एक एक कीजिए, 10-10 मिनट का, 5-5 मिनट का। आप देखें, जैसे हम ये छोटा सा काम कर रहे हैं, आप अपना काम जब तक नहीं खोल के करेंगे बच्चों, आपको इस काम का भी बिल्कुल फ़ायदा नहीं होगा। तो वो बड़ी अजीबोगरीब मिसालें हैं। तो हम भी उसी जगह पर गए हैं कि आज का पैराग्राफ भी कुछ ऐसा ही है। मुंदरजा झैल इबारत को पढ़ने के बाद दिए गए इशारों की मदद से 100 अल्फाज का खुलासा जहाँ तक मुमकिन हो अपने अल्फाज में लिखें। तो यूँ तो कुत्ते को इंसान का अच्छा दोस्त समझा जाता है और इसकी वफ़ादारी की मिसालें दी जाती हैं, लेकिन कुत्ते की ज़हानत की वजह से अरसे दराज से इंसान मुख्तलिफ़ जिस्मानी माजूरियों की सूरत में मददगार के तौर पर कुत्तों को इस्तेमाल करता रहा है। नाबीना अफराद की मदद के लिए रहनुमा कुत्तों की तरबियत के लिए बाकायदा इदारों के क़याम का आगाज़ पहली जंग अज़ीम के दौरान हुआ। यहाँ ऐसे रहनुमा कुत्तों को तरबियत दी जाती थी जो महाज़ जंग पर नाबीना हो जाने वाले फ़ौजियों की खुद मुख्तार ज़िंदगी गुजारने में मदद करते थे। आजकल दुनिया भर में जदीद तरीक़ों पर इन रहनुमा कुत्तों की तरबियत करने वाले इदारे मौजूद हैं। कुत्तों की मखसूस नस्लों में से उनकी चंद खसूसियात की बिना पर रहनुमा कुत्तों को मुंतखब किया जाता है। इन्हें गैर मामूली तौर पर ज़हीन होना चाहिए, क्योंकि रुकावटों से बचाने के अलावा ये भी ज़रूरी है कि वो बाज़ सूरतों में नाबीना मालिक की हिफाजत के लिए उसके हुक्म पर अमल करने से इनकार कर सकें। मसलन मसरूफ़ सड़क पर आगे बढ़ने के हुक्म को ना मानना, यानी वो मालिक इशारा कर रहा है स्टिक के साथ कि आगे बढ़ो, लेकिन वो देख रहा है, कुत्ता देख रहा है कि सड़क मसरूफ़ है, तो वो नहीं उसको लेकर आगे जाएगा। इसके अलावा रहनुमा कुत्तों का मिजाज भी दोस्ताना होना चाहिए ताकि वो अवामी मकामात पर अपने मालिक के लिए किसी परेशानी का बायस न बने। रहनुमा कुत्तों की तरबियत का आगाज़ 8 हफ्ते की उम्र से कर दिया जाता है और इसके बाद ज़िंदगी भर इनके रवैये को इन्हीं खतूत पर तक़वियत देने का सिलसिला जारी रहता है। किसी बालिग कुत्ते को जिसकी आदत पुख्ता हो चुकी हों, इस तरबियत के लिए मुंतखब करना ख़तरनाक साबित हो सकता है। यानी तरबियत हमेशा बचपन से, पहली अव्वल उम्र से होती। मुकम्मल तरबियत हासिल करने और अपने मालिक के साथ हम आहंगी पैदा करने में तकरीबन 2 साल तक का अरसा लग सकता है। इस दौरान सब्र, तजुर्बा और पेशा वाराना महारत से इनके रवैये की ठोस बुनियाद कायम की जाती है। आप देखें कि इंसानों की कितनी फ़िक्र है कि जानवरों को ट्रेन किया जा रहा है कि वो उनकी मदद करें। रहनुमा कुत्तों का साथ नाबीना अफराद की ज़िंदगी में एक मस्बत किरदार अदा करता है। रोज़मर्रा ज़िंदगी के कामों में खुद मुख्तार होने की वजह से वो भरपूर समाजी ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। यानी किसी हेल्पर की बजाय वो अपने जानवर के साथ ही वो उसको ही हेल्पर के तौर पर, मददगार के तौर पर पार्क में ले गए, जहाँ भी लाइब्रेरी में ले गए, डॉक्टर के पास ले गए। नाबीना अफराद का अपने रहनुमा कुत्ते से एतमाद का एक ख़ास रिश्ता कायम हो जाता है और वो उसके साथ एक दोस्त या ख़ानदान के फ़र्द की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। अक्सर ममालिक में अवामी मकामात पर रहनुमा कुत्तों को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाता है, लिहाजा वो अपने मालिक के साथ तमाम अवामी जगहों पर जा सकते हैं। इसके अलावा रहनुमा कुत्तों के साथ हवाई सफ़र में भी सहूलियात दी जाती हैं, जिसकी बिना पर नाबीना अफराद अपने कुत्ते का किराया अदा किए बगैर सफ़र कर सकते हैं। ये बच्चों देखें कि इंसानों की मदद के लिए इंसान मुख्तलिफ़ माशरे जो हैं वो कितने मददगार साबित हो रहे हैं, जानवरों को ट्रेन किया जा रहा है। अब हमने इस पैराग्राफ को पढ़कर इसकी जो बहुत ही ख़ास बातें हैं, खुलासा कहते हैं कि साथ तमाम बातों का निचोड़ हो। तो आइए देखते हैं कि मैंने किया है उसमें मैं कितनी कामयाब हुई हूँ और आप जब करेंगे तो आप कितने कामयाब होंगे। तो दी गई इबारत को पढ़कर इशारों की मदद से तकरीबन 100 अल्फाज का खुलासा जहाँ तक मुमकिन हो अपने अल्फाज में लिखिए। और ये पॉइंट्स हैं बच्चों, इनकी मदद आपने लेनी है। तरबियती इदारों का आगाज़ कब हुआ, इंतखाब कैसे करना चाहिए, तरबियत के कौन से मराहल हैं, नाबीना अफराद की ज़िंदगी पर असरात क्या पड़ते हैं उनके, अगर कुत्ते उनके मददगार होते हैं तो उनकी ज़िंदगी आसान हो जाती है, कानूनी सहूलियात क्या दी गई हैं। तो आइए मैंने देखें
کرنے کی کوشش کی ہے، جتنا انہوں نے کہا ہے نا کہ یہ آپ دیکھیں، گن کے دیکھیں گے تو تقریباً تھوڑا بہت ہی آگے پیچھے ہوں گے۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ کتے اور انسان کا لگاؤ پرانے وقتوں سے ہے، اس کی ذہانت سے انسان لگاتار فائدہ اٹھا رہا ہے۔ دوسری جنگ عظیم میں کتوں کو نابینا افراد کی مدد کرنے کی تربیت دی گئی۔ دوسری جنگ عظیم میں کتوں کو نابینا افراد کی مدد کرنے کی تربیت دی گئی۔ تربیت کے لیے کتوں کی خاص نسل اور خاص باتوں کو پیش نظر رکھا گیا۔ وہ مالک کو رکاوٹوں سے بچاتے اور ان کی حفاظت کے لیے ان کا حکم رد بھی کر سکتے۔ رد کرنا، انکار کر دینا، مردود، اس کی کہتے ہیں کہ اللہ کی بارگاہ سے شیطان کو رد کر دیا گیا تھا۔ ان کو دوست اور مددگار ہونا چاہیے، یعنی کتوں کو دوست اور مددگار ہونا چاہیے۔ زیادہ تر ممالک عوامی جگہوں پر کتوں کو قانونی حفاظت دیتے ہیں۔ ہوائی جہاز میں نابینا افراد کے کتے بغیر کرائے کے سفر کر سکتے۔ یہ ہے بچوں 100 نمبر کا خلاصہ۔ امید ہے آپ نے اس اوپر والے پیراگراف کو دیکھا ہوگا، اس میں سے آپ نے 100 الفاظ کا خلاصہ لکھنا تھا۔ تو اب آپ دیکھیں گے ہمیں بھی اس طرح کا فلاحی کام کرنے چاہیے، ہماری گورنمنٹ کو بھی اور معاشرے کو بھی۔ تو آئیے اب جو نیا کام کریں گے اس کے ساتھ ہم چلیں گے۔ یہ پیپر میرے خیال میں تقریباً مکمل ہونے والا ہے، تو آپ اپنا پیپر، کوئی پاس پیپر نکال لیجئے بچوں، اپنی کتابیں کھولیے۔ بار بار میں آپ کو یہی کہتی ہوں کہ چاہے 10 منٹ کا آپ کام کریں، لیکن بچوں جو آپ سوچیں کہ جو نوالا آپ نے کھایا نہیں وہ آپ کو تقویت کیسے دے سکتا ہے؟ ہوا میں پیزے پڑے ہوئے ہیں باہر دکانوں پر، اور اماں نے روٹیاں بنا کر رکھی ہوئی ہیں، لیکن آپ نہیں کھا رہے تو وہ پھر کیا ہوگا؟ نوالا تو آپ جتنے مرضی کھانے بنے ہوں آپ نے یوں کر کے، تو اسی طرح جتنے مرضی کتابیں پڑھی ہوں آپ نے ان کو پڑھنا ہے، پھر وہ ادھر جانا ہے۔ کھانے تو نیچے جانا ہوتا ہے، اس نے یہاں اوپر جانا ہے۔ تو آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی کتاب کھولیں، آپ خود پڑھیں، آپ 10 منٹ کے لیے پڑھیں، روزانہ 10 منٹ پڑھیں، تو آپ دیکھیں کہ کتنا فرق آپ پہ پڑ جائے گا، کہ آپ کو بہت سے لفظ لکھنے آ جائیں گے، بہت سے لفظ آپ کو سمجھنے آ جائیں گے۔ تو میری آپ کو یہی ریکویسٹ ہے کہ یہ میں آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ آپ نے قوم کی مدد کے لیے، اردو کی مدد کے لیے، جہاں اتنے قابل لوگوں نے اتنا کام کیا ہے، آپ صرف اپنے لیے یہ کام کر لیں کہ آپ کی جو ہے وہ اردو کی جو ہے تہذیب اور تعلیم جو ہے وہ اچھی ہو جائے۔ آپ اپنی کتابیں کھولیں اور اس میں سے ایک کام نکالیں اور اپنا ایک نیا رجسٹر لیں اور اس پر اردو کا خود ڈیٹ لکھ کر کام کریں۔ یہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ آپ کو سیٹسفیکشن دے گا کہ آپ نے اردو کے لیے کوئی کام کیا ہے، آپ نے اردو کے پیپر کی تیاری کی ہے۔ جس طرح آپ بار بار دیوانہ وار میتھس اور فزکس اور کیمسٹری کر رہے ہیں، اسی طرح اردو کو بھی کرنے کی ضرورت ہے بچوں۔ تو آپ دیکھیں کہ پانی کتنا نرم اور آرام دہ اور سادہ ہوتا ہے، لیکن کھانے میں، کھانے سے پہلے، کھانے کے بعد میں بھی، بے وقت بھی آپ پانی پیتے ہیں، لیکن وہ کتنا سادہ ہوتا ہے، لیکن اس کو بھی یہاں پر آ کر تو آپ نے نیچے کرنا ہوتا ہے۔ اسی طرح مادری زبان جتنی آسان ہو، اس کو جب وہ کتاب کی شکل میں آتی ہے تو اس کے الفاظ مختلف ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو بچوں آپ سیکھنے کے لیے ضرور اپنی کتابیں کھولیں اور ضرور پڑھیں۔ مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ آپ نے بچپن میں دلچسپی کے لیے آپ نے رسالے نہیں پڑھے، تو رسالے اگر آپ نے پڑھنے ہوتے، بچوں کا باغ، بچوں کی دنیا، تعلیم و تربیت، نونہال، چاند، پھول، اتنے رسالوں کے ڈھیر ہوتے ہیں گھر میں، تو والدین کو ضرور چاہیے کہ ابھی بھی بک سٹال پر جائیں اور اپنے نوجوان بچوں کے لیے بھی آپ رسالے اردو کے بچوں والے ہی خرید کر لے آئیں، تو وہ بچے شوق میں کوئی ہیڈنگ، کوئی ہیڈ لائن، کوئی لفظ دیکھ لیں گے۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔